बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे पिंडी टेस्ट की। पिंडी टेस्ट में पाकिस्तानी टीम फिर मुश्किलात का शिकार। दूसरी इनिंग्स में भी बैटिंग लाइन धोखा दी गई। सिर्फ 81 रन पर 6 खिलाड़ी पवेलियन लौट गए। खाने के वक्फे तक पाकिस्तान ने 6 विकेट पर 117 रन बना लिए। मोहम्मद रिजवान और आगा सलमान विकेट पर मौजूद। पाकिस्तान ने पहले सेशन में 4 विकेटें गंवाई। बाबर आजम 11 रन बनाकर आउट हुए। 10 रन बनाए साइम अयूब 20 और अब्दुल्ला शफीक बगैर कोई रन बनाए पवेलियन लौटे। किस्मत ने बचा लिया। बाबर आजम के आउट होने के बाद मोहम्मद रिजवान बैटिंग पर आए। टीम मुश्किल में थी, लेकिन रिजवान ने आउट होने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। पहली ही गेंद पर कैच दे बैठे, लेकिन किस्मत काम आ गई। फील्डर ने कैच गिरा दिया। शादमान ने पहली स्लिप पर आसान कैच ड्रॉप किया। राना सनाउल्लाह कहते हैं वजारत दाखिला और चेयरमैन पीसीबी के ओहदे फुल टाइम जॉब हैं। किसी पोजीशन पर रहना चाहिए, फैसला खुद मोहसिन नकवी को करना है। स्पोर्ट्स की हर बॉडी पर कोई ना कोई बासर बैठा है और वो मेरिट पर नहीं है। ये इतने ताकतवर हैं कि अगर मैंने स्टैंड लिया तो स्टैंड ही गुम हो जाएगा। पाकिस्तान में मामला एक तरफ क्रिकेट का भी माहौल खराब ही हो रहा है और फिर वजीर दाखिला क्या अब वक्त नहीं आ गया कि एक ओहदा ये कर लें? आपकी मर्जी है। आपकी मर्जी नहीं है, आपकी हुकूमत है। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये फैसला उन्हीं को करना चाहिए। ये दोनों पोजीशन जो हैं ये फुल टाइम जॉब है। ये फेडरेशन, एसोसिएशन, ये बोर्ड्स के जरिए से स्पोर्ट्स चलती है। हर जगह पे कोई ना कोई बाअसर बंदा बैठा है, कोई बंदा मेरिट पे नहीं बैठा, जिसे और कोई जगह नहीं मिलती। वो अपनी ताकत की बुनियाद पे कोई वो कितना ताकतवर है, उतनी अच्छी फेडरेशन, उतनी अच्छी एसोसिएशन और बोर्ड में जाके बैठ जाता है। आप कोई स्टैंड इस पे ले गए? वहाँ पे जितनी ताकतवर शख्सियतें बैठी है ना, वहाँ पे अगर स्टैंड लिया तो स्टैंड ही गुम हो जाएगा। अच्छा, अगर वो रिजल्ट ना दे सके, वो चेंज, एक आदमी जो एक दफा आए वो दोबारा ना आए। यहाँ पे 12-12 साल से, 20-20 साल से, 16-16 साल से लोग बैठे हैं, मौज कर रहे हैं। SHO कर लेगा ये मेरा ख्याल स्लिप ऑफ टंग हुई है। ये बात बिल्कुल नहीं बनती। वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं हमारे पास चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन और आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे नहीं हैं। नंबर्स पूरे हुए तो तरमीम करनी चाहिए। फैज़ हमीद पर आर्मी चीफ की तैनाती और मर्जी की पोस्टिंग लेने का इल्ज़ाम लगता रहा है। ये इल्ज़ाम है तो फिर फैज़ हमीद अकेले ये नहीं कर सकता, बानी PTI साथ होगा। हो सकता है 9 मई पर इन दोनों के व्हाट्सएप मैसेजेस हों। ये भी हो सकता है दोनों के दरमियान बात कराने वाले भी बोलें। सारी अभी भी अफवाहें चल रही हैं कि कोई आईनी तरमीम और चीफ जस्टिस को कोई एक्सटेंशन या ये कोई ऐसा कुछ कर रहे हैं। हमारे पास नंबर नहीं है। अगर मिल जाते हैं तो फिर करना चाहिए। काजी फैज ईसा साहब बड़े ऑनरेबल जज हैं, उन्होंने ये कहा है कि मैं इस तरह की कोई एक्सटेंशन जो है वो एक्सेप्ट नहीं करूंगा। अगर एज में इजाफे की बात है तो अगर सारी दुनिया का करें तो ठीक है, वो तो एक और बात है। मुश्तरका अजलास में आइन की अमेंडमेंट पेश नहीं हो सकती। मौलाना आपके साथ हैं? हम मौलाना के साथ हैं। फैज़ हमीद के मामले को आप किस तरह देखते हैं? वो खान साहब से कोई है लिंक? 9 मई आफ्टर रिटायरमेंट है। फैज हमीद साहब के ऊपर ये इल्जाम तो लगता रहा है कि वो आर्मी चीफ की तैनाती को रुकवाने और अपनी मर्जी की तैनाती हासिल करने के लिए वो PTI को जो है वो इस्तेमाल करते रहे, या PTI खुद ही इस्तेमाल होती रही है। ये आर्मी के अंदर तो बहुत बड़ा जो है ना ये जुर्म है, इसके ऊपर तो माफी है ही नहीं। तो अगर ये उन पे इल्जाम है तो अकेले ने तो कुछ नहीं ना किया, उसके साथ जो मुलव्वस लोग हैं उनमें बानी PTI जो है वो नंबर 1 है। खान साहब कहते हैं मेरा उनसे DG ISI तक ताल्लुक था। अगर ऐसा है तो फिर तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि उनके ऊपर कोई इल्जाम आए। अगर उनके पास व्हाट्सएप और फोन कॉलों की रिकॉर्डिंग के ढेर हुए कि जनाब ये देखें आप ये फरमाते रहे हैं और वो ये फरमाते रहे हैं, बात करवाने वाले बताएंगे जी हम करवाते रहे हैं, तो फिर उसका फिर क्या? रहनुमा PTI शौकत यूसुफजई कहते हैं बानी PTI ने मुल्क की हालात को देखकर मुख्तदर हलकों से मुज़ाकरात की बात की। बातचीत शुरू होती है तो मामलात सामने आते हैं। हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, मगर इस हुकूमत की तो कोई हैसियत नहीं। 9 मई की तहकीकात होनी चाहिए, जो मुजरिम हैं उससे सजा दें। मुज़ाकरात के लिए तैयार है, ये नहीं कह सकते कि जी हम किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं करते। उन बुरे हालात को देखकर खान साहब ने डिसीजन लिया था कि जो मुख्तदर कुव्वतें हैं जिनके पास फैसला साजी का इख्तियार है उनके साथ बातचीत हो सकती है। ख्वाजा आसिफ है, एहसन इकबाल है, जो 9 मई के आड़ में जो अपनी इक़्तिदार को दवाम दे रहे हैं, तो उनसे बात इसलिए नहीं करना चाहते कि हमें पता है कि इनके पास कोई इख्तियार नहीं है, कुछ फैसला कर ही नहीं सकते। बातचीत शुरू होती है तो मामलात सामने आते हैं। अब 9 मई जो है वो फौज समझती है कि वो हमारे खिलाफ है, तो जाहिर है फिर फौज के साथ ही बात हो सकती है।
اس کا جو بینیفیشری ہے وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے، وہ اس میں مزے لے رہے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ تحقیقات ہونی چاہیے اور اس میں جو گلٹی ہیں ان کو سزا دی جائے۔ این او سی نہیں مانگ رہے عمران خان کے لیے، نہ وہ خود اپنے لیے ڈیل مانگ رہا ہے، چاہتے ہیں کہ ملک کی تباہی جو ہو رہی ہے یہ رک جائے۔ بانی پی ٹی آئی کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پی ٹی آئی دور میں 24 سویلینز کے کیس ملٹری کورٹ میں چلائے گئے، متعدد کو سزائے موت سنائی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 3 بار ایوان میں بانی پی ٹی آئی کو مذاکرات کی پیشکش کی۔ فی الحال تحریک انصاف سے مذاکرات کے لیے ماحول سازگار نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان پنجاب میں پاور شیئرنگ پر اجلاس آج ہوگا۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کو آج اجلاس سے متعلق آگاہ کر دیا گیا ہے۔ پاور شیئرنگ سے متعلق اجلاس آج شام 7 بجے گورنر ہاؤس میں ہوگا۔ پیپلز پارٹی کی کمیٹی اراکین شرکت سے پہلے اپنا اجلاس کریں گے۔ پنجاب میں پاور شیئرنگ سے متعلق گزشتہ اجلاس کی پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی نمائندگی گورنر پنجاب سلیم حیدر، راجہ پرویز اشرف اور حسن مرتضیٰ کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی کمیٹی میں ندیم افضل چند اور علی حیدر گیلانی بھی شامل ہوں گے۔ اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ، ملک احمد خان اور مریم اورنگزیب نون لیگ کی نمائندگی کریں گے۔ دونوں جماعتوں کی کوارڈینیشن کمیٹی کا گزشتہ اجلاس بے نتیجہ رہا تھا۔ ذرائع پیپلز پارٹی کا کہنا ہے نون لیگ پنجاب میں پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد کے لیے سنجیدہ نہیں۔ سینٹ کا اجلاس 2 روز کے وقفے کے بعد آج شام 5 بجے ہوگا۔ 58 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا۔ پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈر بل 2024 ایجنڈے میں شامل ہے، جو حکمران اتحاد کی جانب سے پیش کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد سے متعلق بل بھی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ سینیٹر عبدالقادر سپریم کورٹ ججز کی تعداد پر ترمیمی بل پیش کریں گے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ریگولیشن کا بل بھی ایجنڈے کا حصہ ہے، جو سینیٹر افنان اللہ پیش کریں گے۔ پی ٹی آئی رکن فوزیہ ارشد کا آرٹیکل 62-63 میں ترامیم کا بل بھی ایجنڈے میں شامل ہے۔ آئینی ترمیم، سول سرونٹ، کرمنل لا سمیت دیگر نجی بل بھی ایجنڈے میں شامل ہیں۔ انسداد دہشت گردی بل 2024 بھی اس اجلاس کے ایجنڈے کا حصہ ہے، جو سینیٹر پلویشا خان پیش کریں گی۔ قائمہ کمیٹی رپورٹ کی روشنی میں 5 بل بھی ایجنڈے کا حصہ ہیں۔ سپریم کورٹ ججز کی تعداد کے حوالے سے بل کی واپسی بھی ایجنڈے میں شامل ہے۔ اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف پاکستان نیوی آرڈیننس 1961 میں ترمیم کا بل پیش کریں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اخراجات میں کٹوتی کا بل 2024 منظوری کے لیے پیش کریں گے۔ وزیر دفاع بھنگ کے کنٹرول اور انضباطی اتھارٹی کے قیام کا بل پیش کریں گے۔ ٹیلی کمیونیکیشن اپیلٹ ٹرائبیونل کے قیام کا بل بھی پیش کیا جائے گا۔ وزیر نجکاری علیم خان نجکاری کمیشن ترمیمی بل 2024 پیش کریں گے۔ بھکاری مافیا کے بیرون ملک منظم انداز میں جانے پر توجہ دلاؤ نوٹس بھی پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب آرٹیکل 171 کے تحت مختلف رپورٹس، اسٹیٹ بینک بورڈ آف گورنرز کی رپورٹ اور سالانہ رپورٹ بھی پیش کریں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ادارے جب تک اپنی ناکامی تسلیم نہیں کریں گے تب تک بہتری نہیں آئے گی۔ تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس لگا دیا مگر آئی پی پیز کو سب معاف ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس میں حافظ نعیم الرحمان کا مزید کہنا تھا نون لیگ، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی نے آئی پی پیز کو ہم پر مسلط کیا۔ 2 ٹریلین سے زیادہ ڈیفنس کے بجٹ سے بھی زیادہ آئی پی پیز کی کیپیسٹی پیمنٹ دے رہے ہیں۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، ان ساری جماعتوں نے آئی پی پیز کو ہم پر مسلط کیا، مراد دی ان کو ٹیکس سے ایگزم کیا۔ انکم ٹیکس تنخواہ دار پہ تو لگایا ہوا ہے۔ ہم نے جب حکومت سے بات چیت کی کہ آپ یہ ختم کریں، ہم نہیں کر سکتے، آئی ایم ایف منع کرتا ہے۔ اگر آئی ایم ایف آئی پی پیز کے انکم ٹیکس کی ایگزمشن پر اعتراض نہیں کرتا اور تنخواہ دار کے سلیب کو کم کرنے پہ اعتراض کرتا ہے تو یا تو تم جھوٹ بولتے ہو یا آئی ایم ایف ثابت کرتا ہے کہ وہ سب سے بڑا ساہوکار ادارہ ہے پوری دنیا میں، اور دونوں ہی باتیں درست ہیں۔ اس لیے کہ جو آئی ایم ایف کی غلامی میں گیا کبھی نجات نہیں ملی ہے اسے۔ یہ آئی ایم ایف کا نام لے لے کر تنخواہ داروں سے پیسے وصول کریں اور بڑے بڑے جاگیرداروں کو اپنی حکومت میں ساتھ بٹھائیں۔ سپریم کورٹ میں جائیداد کی تقسیم سے متعلق کیس کی سماعت، عدالت نے مرحوم باپ کے 2 بیٹوں کو جائیداد سے محروم رکھنے کے خلاف اپیل خارج کر دی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے خدا کا خوف کریں، 75 سال کے شخص کے مرنے کے بعد زمین ہتھیانے کے لیے مقدمہ بازی کی گئی۔ ایک بوڑھا شخص اپنے 2 بیٹوں کے بجائے زمین کسی اور کو تحفے میں کیوں دے گا؟ ہمیں پتہ ہے مقدمہ بازی کیسے ہوتی ہے۔ بدقسمتی سے من گھڑت مقدمہ بازی سے عدالتوں کا وقت ضائع ہوتا ہے۔ ویلکم بیک۔ خبر آپ کو دیں، کراچی کے علاقے کارساز نشے کی حالت میں کار چلانے کے دوران ٹریفک حادثے کا واقعہ، ملزمہ نتاشا کے خلاف مقدمے میں ایک اور سیکشن کا اضافہ کر دیا گیا۔ تفتیشی حکام کے مطابق پولیس نے موٹر وہیکل کی دفعہ 100 کو شامل کر لیا۔
सेक्शन 100 शराब या दीगर नशे के जरिए से ड्राइविंग पर लगती है। मुलजिमा नताशा की रिपोर्ट में मोहलिक नशा आइस के इस्तेमाल का इंकशाफ हुआ था। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक नताशा के खिलाफ नशे का मुकदमा दर्ज हुआ था। कराची में एक और खौफनाक ट्रैफिक हादसा शहरियों की जिंदगियों का चिराग गुल कर गया। साइट एरिया बावानी चाली के करीब तेज रफ्तार बस शहरियों पर चढ़ दौड़ी। 2 अफराद जाँ बहक हो गए। 5 खातून समेत 9 अफराद शदीद जख्मी हुए। रेस्क्यू एहलकारों के मुताबिक बस ने मोटरसाइकिल सवारों और राहगीरों को कुचला। बस का ड्राइवर मौके से फरार हो गया। जख्मी होने वालों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां उन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। एक जख्मी की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। कोहिस्तान के मुकाम पर रावलपिंडी से गिलगित और हुंजा जाने वाली बस हादसे का शिकार हो गई। रेस्क्यू जरा के मुताबिक बस पर पहाड़ी तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हुए। जख्मियों को DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। कराची के इलाके गार्डन में 2 बच्चे कुएं में गिरकर जाँ बहक। बच्चों को बचाने के लिए कुएं में उतरने वाला नौजवान भी जान की बाजी हार गया। बच्चे क्रिकेट खेलते हुए रिहायशी इमारत के अहाते में मौजूद कुएं में गिरे। तीनों की लाशें 4 घंटे की जिद्दोजहद के बाद बाहर निकाली गईं। इलाका मकीनों का कहना है बर वक्त मुनासिब रेस्क्यू ऑपरेशन से तीनों अफराद की जानें बचाई जा सकती थी। रिपोर्ट कर रहे हैं आसिफ खान। फवारा चौक के करीब रिहायशी इमारत के कुएं में खेलते हुए 2 बच्चे गिर गए। हादसे के बाद इलाके में मौजूद प्लम्बर भी बच्चों को बचाने के लिए कुएं में उतरा, लेकिन कुछ देर बाद तीनों की आवाजें हमेशा के लिए खामोश हो गईं। जाबहक बच्चों की शनाख्त बदर और तलहा के नाम से, जबकि प्लम्बर की फैजान के नामों से हुई। इलाका मकीन कहते हैं कि अगर बर वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया जाता तो तीनों की जानें बचाई जा सकती थी। हादसे को हुए 1 घंटा गुजर गया, उसके बाद वो भी नामुकम्मल सामान के साथ आए। रेस्क्यू इदारे हमारे किसी काम के नहीं है। रस्सी लाए, गाड़ी लाए, इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियां तनख्वाह ले रहे हैं। ये बेचारे आए लगी रदा में, कुछ भी नहीं लिया इन लोगों ने। 3 बच्चों को निकाला है। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक कुएं में ऑक्सीजन की कमी की वजह से लाशें निकालने में खासी दुश्वारी का सामना करना पड़ा। कुएं में उतरने वाले रेस्क्यू इदारे के रजाकार की हालत भी गैर हो गई, जिसे तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। कैमरामैन मुस्तफा मिराज के साथ मोहम्मद आसिफ खान, ARY न्यूज, कराची। लाहौर में मां बेटी के कत्ल और डकैती में मुलव्विस मुलजिम फायरिंग के तबादले में मारा गया। पुलिस के मुताबिक अब्दुर्रहमान को निशानदेही के लिए ले जाया जा रहा था कि मुलजिम के साथियों ने उसे छुड़ाने के लिए पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। फायरिंग के जद में आकर ज़ेर हिरासत मुलजिम अब्दुर्रहमान मारा गया। पुलिस की जवाबी फायरिंग पर मुलजमान छीनी गई मोटरसाइकिल छोड़कर फरार हो गए। इश्तिहारी मुलजिम ने चुंगी अमरसदू में दौरान डकैती लड़की से ज्यादती की कोशिश की थी। मज़ामत पर मुलजिम मां बेटी को कत्ल करके 5 लाख रुपए लूट कर फरार हो गया था। मियांवाली में थाना ईसा खेल की कबूल खान चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया गया। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक चेक पोस्ट पर 12 से 14 दहशतगर्दों ने रॉकेट और दस्ती बमों से हमला किया। पुलिस के जवानों ने जवाबी फायरिंग करके दहशतगर्दों को फरार होने पर मजबूर कर दिया। हमले में चेक पोस्ट पर तैनात 2 अहलकार जख्मी हो गए। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने DPO मियांवाली और बहादुर अहलकारों को शाबाश दी है और कहा, गुज़श्ता चंद माह में पुलिस ने दहशतगर्दों के 9 हमले नाकाम बनाए हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मियांवाली में दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाने पर पुलिस को खराज तहसीन पेश किया। मोहसिन नकवी ने कहा, पंजाब पुलिस ने फिर फितनतुल ख्वारिज के दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। पुलिस ने थाना ईसा खेल चेक पोस्ट पर 14 खारजी दहशतगर्दों को मार भगाया और तारीकी में छुप कर हमला करने वाले खारजी दहशतगर्दों को दंदान शिकन जवाब दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ पुलिस ने सी सप्लाई दीवार का किरदार अदा किया, जो लायक तहसीन है। उधर मुल्क में मॉनसून का एक और सिस्टम बरसने को तैयार। बारिश का नया सिलसिला आज से शुरू होगा और 5 सितंबर तक जारी रहेगा। NDMA की एडवाइजरी के मुताबिक रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत पोटोहार रीजन और लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला में हल्की बारिश मुतवक्के है। खैबर पख्तूनख्वा में मालाकंड, हजारा और पेशावर डिवीजन में हल्की से तेज बारिश हो सकती है। कल्लात डिवीजन, कोयटा, पशीन, केरथर और कोह सलेमान में भी हल्की से तेज बारिश का इम्कान है। NDMA के मुताबिक बारिशें अर्बन फ्लडिंग और नदी नालों में तोगयानी का बाइस बन सकती हैं। तमाम मुतालिका महकमों को अलर्ट रहने और हिफाजती इक़दामात यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई है। बलूचिस्तान में तूफानी बारिश के बाद आबी रेले जहां से गुजरे तबाही की दास्तान छोड़ गए। कई इलाकों में अब भी पानी जमा है।
ضلع اوسطی محمد کی تحصیل گنداخہ میں 5 روز گزرنے کے بعد بھی متاثر دیہات سے پانی کی نکاسی نہ ہو سکی. ندی نالوں میں طغیانے سے کئی نہروں میں شگاف پڑ گئے. درجنوں دیہات ڈوب گئے. کچے مکانات گر گئے. سینکڑوں افراد کھلے آسمان تلے پڑے ہیں. نصیر آباد میں بارش کا سلسلہ تھم گیا مگر یونین کونسل کوٹ پیلانی تحصیل بابا کوٹ کے 500 سے زائد دیہات ڈوبے ہوئے ہیں. مقامی آبادی نے نہروں کے کنارے پناہ لے رکھی ہے. متاثرین کے پاس خوراک اور پینے کے پانی کی قلت پیدا ہو گئی ہے. چمن کوزک ٹنل مٹی اور پانی سے بھرنے کے باعث کئی دنوں سے بند ہے. چمن کوئٹہ ٹرین سروس آج تیسرے دن بھی معطل ہے. تاریخی سرنگ پر ٹریک کی بحالی کے کام کا آغاز کر دیا گیا ہے. مزید بتائیں گے اختر گلفام. دیکھیے جی، اس وقت میں شیلا باغ کوچک ٹنل کے سامنے موجود ہوں. طوفانی موسلادھار بارشوں کی وجہ سے تقریباً 7 سے 8 فٹ جو مٹی ہے سیلابی ریلے کا جو پانی ہے وہ بہا کر لے آئی ہے، جس سے کوچک ٹنل مکمل طور پر جو ہے وہ بند ہو چکا ہے. اندر 3 سے 4 فٹ جو پانی ہے وہ بھی کھڑا ہو گیا. لیبر وغیرہ لگی ہوئی ہے اور جو مشینری وغیرہ ہے وہ بھی ابھی پہنچ رہی ہے. تو انشاءاللہ آج جو ہے نا ہم یہ ٹریک کا ریپیئر کا کام اور یہ سلٹ ریموول جو ہے نا آج سے ہم شروع کر دیں گے. وہ کچھ دن لگ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنا جلدی ہو سکا انشاءاللہ ہم اس کو کلیئر کر دیں گے. 3 روز ہو گئے کہ چمن کوئٹہ کے درمیان جو مسافر ٹرین ہے اور جو مال بردار ٹرینوں کی آمد ہوتی ہے وہ معطل ہو گئی ہے. ٹریک پر بحالی کا کام شروع کر دیا گیا ہے اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ 2 سے 3 ہفتے کے دوران اس کام کو جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا. جی، وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بورڈ کا اجلاس سے متعلق جانیں گے. سنجے سادوانی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں. سنجے، آگاہ کیجیے گا اس بارے میں. جی بالکل، وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ اجلاس کیا گیا جس میں کراچی پورٹ ٹرمینل سے جام صادق تک ایکسپریس وے بنانے کا فیصلہ کیا. یہ نیا ایکسپریس وے 12 کلومیٹر اوپر ہوگا جبکہ باقی زیر زمین اس کو بنایا جائے گا. اس پل کا بنانے کا مقصد یہ ہے تاکہ پورٹ سے جو ہیوی ٹریفک نکلتی ہے اسے راستہ دیا جائے. کے پی ٹی ٹرمینل تا جام صادق پل کے پاس جو ہے وہ جا کر ملید ایکسپریس وے سے ملے گا تاکہ شہر سے ہیوی ٹریفک ڈائریکٹ جو ہے وہ شہر سے باہر نکل کر موٹر وے تک یا ہائی وے تک پہنچ جائے. وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر بلدیات سعید غنی کو یہ ہدایت کی ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ بیٹھ کر اس منصوبے کو آخری شکل دی جائے. اس کی منظوری کے بعد یہ جو پل بنے گا اس سے شہر میں ہیوی ٹریفک شہر سے باہر نکلنے کے راستہ ملے گا اور شہر میں ٹریفک مسائل کم ہوں گے. جی بہت شکریہ سنجے. منشیات کے ملزم کی درخواست ضمانت پر ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے. بات کریں گے عابد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے اس سماعت سے متعلق. عابد جی بالکل، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ میں عالیہ نیلم نے جو ہے وہ درخواست پر سماعت کی اور عدالت نے استفسار کیا کہ آئی جی پنجاب کہاں ہیں. جب پوچھیں تو آئی جی پنجاب کی جانب سے جواب دیا جاتا ہے کہ وہ کچے کے علاقے میں ہیں. ابھی 5 دن میں بلوا لیں تو وہ کہیں گے کہ وہ کچے کے علاقے میں جا رہے ہیں. عدالت نے حکم دیا کہ آئی جی پنجاب اب پرسوں ریکارڈ سمیت ہر صورت میں عدالت کے روبرو پیش ہو. درخواست گزار کے وکیل کا یہ بتانا تھا کہ چونکہ ان کا ریکارڈ پیش نہیں کیا جا رہا جس کی وجہ سے ان کی ضمانت کی جو کیس ہے وہ آگے نہیں بڑھ رہا. عدالت ریکارڈ منگوائے اور ملزم کی ضمانت منظور کرے. اب اس کیس کی سماعت عدالت نے پرسوں تک ملتوی کر دیا ہے اور حکم دیا آئی جی پنجاب کو کہ تمام ریکارڈ سمیت وہ خود جو ہے وہ عدالت کے روبرو پیش ہوں. جی شکریہ عابد. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے وائٹ ہاؤس کے نام اپیل تیار کی جائے. ڈرافٹ 1 ہفتے میں حکومت پاکستان کے ساتھ شیئر کیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست گزار کے امریکی وکیل کو ہدایت جاری کر دی. عدالت نے قرار دیا تاریخ لکھے گی. امریکی وکیل نے کیس مفت لڑا. امریکی عدالت میں پاکستانی حکومت کہیں نہ تھی. ایرانی افواج نے جامع تحقیقاتی رپورٹ میں تصدیق کیا ہے کہ سابق صدر ابراہیم رئیسی کا ہیلی کاپٹر خراب موسمی حالات کی وجہ سے حادثے کا شکار ہوا. واقعے کے وقت شمال مغربی ایران میں گہری دھند سمیت خراب موسمی حالات حادثے کی بنیادی وجہ بنی. ماہرین نے اس بات کا تعین کیا کہ تمام اہم مرمت اور اہم حصوں کی تبدیلی معیاری ضوابط کے مطابق کی گئی. ہیلی کاپٹر طے شدہ راستے پر تھا اور دوران پرواز اس نے اس روٹ سے انحراف نہیں کیا. ہیلی کاپٹر کے باقی حصوں اور سسٹمز بشمول انجن، پاور ٹرانسمیشن سسٹم، فیول سسٹم اور الیکٹرانک آلات میں ایسا کوئی نقص نہیں پایا گیا جو حادثے کا سبب بن سکتا ہو. تحقیقات نے تخریب کاری یا ہیلی کاپٹر میں چھیڑ چھاڑ اور دفاعی نظام، سائبر حملوں یا مقناطیسی فیلڈز اور لیزر کے ذریعے نشانہ بنائے جانے کے امکان کو بھی مسترد کر دیا.